वसल्लि अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, हमने पिछली वीडियो के अंदर ज़िक्र किया था कि हिज़्बुल बहर का अमल कैसे करना है, कि उसका आसान तरीका बताया था। अब इस वीडियो के अंदर आमिलीन के लिए, यानी जो हिज़्बुल बहर का अमल कर चुके हैं या कर रहे हैं या करेंगे, बाद में जो इसके मसाइल हैं उनके मुताल्लिक़ और इसके लिए जो ज़रूरी हदायत हैं उसके मुताल्लिक़ ज़िक्र करेंगे। जो भी इंसान हिज़्बुल बहर का आमिल होगा, यानी अमल करने के बाद ये ना सोचे कि ये आप भूल जाएं, इसको छोड़ दें तो आप आमिल बन गए, नहीं, बल्कि अब इस अमल को अपने पास रखने के लिए, इस अमल से जुड़े रहने के लिए सबसे पहली हदायत, सबसे पहली शर्त है कि आप उस अमल को हर रोज़ एक मरतबा, यानी उस दुआ को हर रोज़ एक मरतबा पढ़ेंगे। और बेहतरीन तरीका जो है, बेहतरीन टाइम जो है वो मगरिब के बाद का है कि मगरिब के बाद आप इसको एक मरतबा ज़रूर दोहराएं, यानी हर रोज़ एक मरतबा पढ़ना ज़रूरी है। इसका पढ़ना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि एक वाक़या पेश आया ज़िंदगी के अंदर कि एक आमिल थे, तो वो किसी दोस्त के वास्ते से मेरे पास तशरीफ़ लाए। अब जब मैंने उनकी हालत देखी तो मैं परेशान हो गया कि उनकी एक साइड जो है, यानी बाईं साइड, दिल वाली साइड जो है वो मुकम्मल तौर पे मफलूज हो चुकी थी। यानी ना उनके बाजू हाथ काम कर रहे थे, न कंधा न टांग, तो मुकम्मल तौर पे जो है ना बायां हिस्सा वो उनका एक किस्म का मफलूज हो चुका था। तो चेक करने के लिए लाया गया, तो मैंने जब चेक किया तो पता चला कि उनके किसी अमल की वजह से ये मसला बना हुआ है। तो मैंने उनसे सवाल किया कि भाई मसला क्या है, कौन सा ऐसा अमल है जो आपने किया है जिसकी वजह से आपको इस नौबत तक पहुंचना पड़ा। तो उन्होंने जो बताया, मैं परेशान हो गया, क्यों कहते हैं कि जी मैंने दुआए हिज़्बुल बहर जो है उसका अमल किया था, अमल करने के बाद मैंने छोड़ दिया, यानी पढ़ाई मुकम्मल की, अमल जो 3 दिन का था वो मुकम्मल किया, मुकम्मल करने के बाद उसको छोड़ दिया। छोड़ने के बाद बाई चांस कोई ऐसा मौका आया कि किसी मरीज़ पर पढ़कर उनको उसने दुआए हिज़्बुल बहर को पढ़ के दम कर दिया। अब जब उसने दम किया तो ज़ाहिर है हिज़्बुल बहर वालों से मदद ली उन्होंने, तो मरीज़ तो ठीक हो गया, लेकिन ये जो आमिल थे इनकी एक साइड मफलूज हो गई, इन पर हमला हुआ। अब जब मेरे पास आए, मैंने चेक किया, पता चला, तो मैंने कोशिश की कि चले अल्लाह करे इनका मसला हल हो जाए। तो हैरत की बात यह है कि आज तक कभी ज़िंदगी में, उससे पहले कभी भी ज़िंदगी में ऐसा मौका नहीं आया था। तो मैंने जब उनका इलाज शुरू किया तो दौरान इलाज जो है कंडीशन ये हुई कि रात को जब मैं पढ़ाई कर रहा था तो उस वक़्त अचानक वो मेरे सामने हाज़िर हुए। पहले आवाज़ आई, मैं नहीं समझा, तो फिर आकर सामने बैठ के कहते हैं कि जी इस मामले से आप दूर रहें। इंसानी शक्ल के अंदर थे और बड़ी गरजदार आवाज़ थी। मैंने इतनी गौर नहीं की, परेशानी वाली बात नहीं थी, मैंने कहा चले कोई नहीं, ये तो मामला होता रहता है। तो बहरहाल जब दूसरा दिन आया, दूसरे दिन भी पोजीशन ऐसी थी, लेकिन पहले से ज़्यादा खौफनाक। एक तो अंदाज़ भी बड़ा खौफनाक था और दूसरा अफरादी क़ुव्वत भी कुछ पहले से ज़्यादा थी। अब दूसरे दिन जब हुआ तो उनकी बात सुनकर, जो जिस अंदाज़ से उन्होंने मुझे रोका इस मामले से, इलाज से, तो मैं यकीन करें कि ख़ुद मेरे दिल की धड़कनें तेज़ हो गई और पसीने में मैं मुकम्मल तौर पे भीग गया, यानी इतनी ज़्यादा खौफ तारी हो गया। अब काफ़ी परेशानी का आलम था और कई दोस्तों को पता था, तो मैंने अपने उस्ताद मोहतरम से रब्ता किया। तो रब्ता करने के बाद उस्ताद मोहतरम ने ये जवाब दिया कि आप, या तो बेहतर तरीका ये है कि आप उसको छोड़ दें। अगर आप नहीं छोड़ सकते, यानी उसका इलाज छोड़ दें, आप अपने हाल पे रहने दें उसे। अगर आप नहीं छोड़ सकते तो फिर अल्लाह का नाम लेके, अब वो आते हैं तो उनको ये कह दें कि आप जो कर सकते हैं वो करें, जो हमसे होगा हम करेंगे। तो तीसरा दिन हुआ, रात का वक़्त था। रात जैसे ही इशा की नमाज़ पढ़ के फ़ारग हुआ, मैंने पढ़ाई करनी थी, तो पढ़ाई से पहले ही मेरे ऊपर खौफ तारी हो गया। अब मैं परेशान था कि बनेगा क्या आज। तो जब पढ़ाई शुरू की, तकरीबन शायद 1.25 घंटा या 1.5 घंटा गुजरा होगा पढ़ते हुए, तो अचानक फिर वही कंडीशन कि पूरी ज़मीन काँप उठी, यानी जहाँ मैं बैठा था ऐसे था जैसे ज़लज़ला आया है। उसके बाद उनकी आमद हुई,
آمد کے اندر بھی وہ حیران ہو گیا کہ افرادی قوت بہت زیادہ، اور کنڈیشن ایسی تھی، ان کی حالت ایسی تھی، اس حالت میں آئے تھے کہ ایسے کہ جیسے انسان کے آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہو، یعنی غصے کی وجہ سے انسانوں کی آنکھوں میں خون آ جائے، ایسی پوزیشن بنا کر آئے، اور بڑی گرجدار آواز سے انہوں نے مجھے للکارا بھی اور ڈرایا۔ جب میں نے حوصلہ کر کر استاد محترم کی بات کو دہرایا کہ بھائی جو آپ سے ہو سکتا ہے آپ کریں، جو ہم سے ہوگا ہم کریں گے، اللہ ہمارا مددگار ہوگا۔ تو جیسے ہی میں نے وہ بات کی تو اس کے بعد ان کے جذبات کچھ ٹھنڈے ہوئے اور کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، ہم اس آدمی کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اس سے وعدہ لیں، اس سے عہد لیں کہ یہ تا زندگی اس دعا کو دوبارہ نہیں پڑھے گا۔ یعنی مقصد پڑھنے کا یہ کہ عام پڑھنے پہ پابندی نہیں، پڑھ کر کسی پہ دم کرنا، پانی دم کر کے دینا، تو یہ ایسی کوئی حرکت یہ نہیں کرے گا۔ تو میں نے ان سے معاہدہ کیا بھائی ٹھیک ہے، یہ ذمہ داری میں لیتا ہوں۔ تو بات کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جب انسان عامل بن جائے اس دعا کا، کیونکہ دعا عمل کرنا جو ہے نا بہت آسان ہے، دعا بھی آسان ہے اور وقت بھی بہت کم ہے، اس کے عمل کرنا تو بہت آسان ہے، لیکن بعد میں تا زندگی کے لیے عامل جو ہے وہ قید ہو جاتا ہے کہ ہر روز ایک مرتبہ دعا کو پڑھنا ضروری ہے۔ جیسے بزرگوں کا معمول رہا ہے، ہر روز پڑھا کرتے تھے، لیکن یہ عامل بھی اس دعا کو ہر روز پڑھے گا، اگر نہیں پڑھے گا تو اس کی وجہ سے جو ہے اس کے جسم کو، اس کی جان کو پریشانی میں مبتلا ہونا پڑے گا۔ اس لیے سب سے پہلی ہدایت، ضروری جو بات ہے وہ یہی ہے کہ جو بھی اس کا عامل ہو وہ ہر روز اس کو پڑھ کر چھوڑ نہ دے، ہر روز ایک مرتبہ، چاہے کسی بھی وقت، بہتر ٹائم مغرب کے بعد کا ہے، کہ وہ اس کو ہر روز پڑھے، ایک مرتبہ لازمی پڑھے، کوئی مقصد ہو نہ ہو، کوئی پریشانی ہو نہ ہو، حالت جتنی بھی خوشگوار ہو تب بھی، یا جتنا بھی غمزدہ ہو، پریشانی کا عالم ہو، تب بھی اس دعا کو تا زندگی وہ چھوڑ نہیں سکتا۔ دوسری چیز، انسان نے جب اس کو استعمال کرنا ہے، یعنی پڑھ کر لوگوں کو دم کرنا ہے، اللہ رب العزت کے مخلوق کی مدد بھی کرنی ہے، تو پھر اس کے لیے ضروری ہدایت یہ بھی ہے کہ وہ انسان گناہ کبیرہ سے دور رہے، جان بوجھ کے قصداً کوئی کبیرہ گناہ نہ کرے، نماز کی پابندی ہو، اور جو سب سے بہترین طریقہ بچنے کا ہے کہ ہر قسم کے دشمن سے بچنے کا، کہ وہ انسان باوضو رہے۔ جب آپ باوضو رہیں گے تو پھر یہ مخلوق جو ہے دعائے حزب البحر کے ساتھ جو آتی ہے، یہ مخلوق آپ کے ساتھ محبت کرے گی، مانوس ہو جائے گی۔ اس کے مانوس ہونے کی وجہ سے آپ کے مسائل پیش آنے سے پہلے اللہ رب العزت کی رضا سے حل فرما دیے جائیں گے۔ اس لیے یہ دو تین باتیں ہیں، ان کا جاننا، ان کا سمجھنا اور اس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ عمل نہیں کر سکتے تو خدا کے لیے اس عمل کو کبھی نہ کیجیے گا، اس کو آسان سمجھ کر یا چھوٹا سمجھ کر کوئی عامل بننے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ کے اندر استقامت ہے، آپ دائمی اس عمل کو کر سکتے ہیں، تو پھر ضرور آپ اس عمل کو کریں، اس کے عامل بنیں اور مخلوق خدا کی خدمت کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔